अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तकूनु कल्लती नक़दत गज़लहा मिन बअद क़ुव्वतिन अनकाथा। मोहतरम सामिईन व नाज़रीन, रमज़ान अल मुबारक का महीना गुज़र चुका है और हम अल्हम्दुलिल्लाह ईद उल फितर से भी गुज़र चुके हैं। अब जो कुछ हमने रमज़ान में किया, हमारी ये ज़िम्मेदारी है कि हम अल्लाह के किए हुए वादों पे कायम रहें। जो तौबा हमने की, जो गुनाह हमने बख्शवाए, उसके बाद मज़ीद गुनाह करने की कोशिश न करें और अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे नेक अमाल को कबूल फरमाए और हमारी कुताहियों, गुनाहों, सयाकारियों, ख़ताओं को माफ़ फरमाए। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हमने देखा जो हमारे बुज़ुर्ग थे, हमसे पहले थे, वो रमज़ान आने से 6 महीने पहले नेकी के लिए तैयार हो जाते थे, रमज़ान का इंतज़ार करते थे और रमज़ान गुजर जाने के बाद 6 महीने तक वो दुआएं करते थे अल्लाह ताला से कि या अल्लाह, जो भी हमने रमज़ानुल मुबारक में किया, अदा किया, मेहनत की, रोज़े रखे, नेकियां की, या अल्लाह तो उनको कबूल फरमा। क्योंकि यही हमारी जर्नी है, यही हमारा सफ़र है। इस दुनिया में हम एक मुख्तसर सफ़र के लिए आए हैं और हम अपना ये सफ़र इख्तिताम को पहुंचाकर अपने अल्लाह की तरफ लौट जाएंगे। ये अल्लाह का हमसे वादा है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाती हैं, या अय्युहल इंसानु इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी। ऐ इंसान, तू अपने रब को मिलने वाला है अपने उन आमाल से जो तूने कमाए हैं, यानी अपने कमाए हुए आमाल के साथ तू अपने रब को मिलने वाला है। वो आपके आमाल अच्छे हैं या बुरे हैं, और यकीनन तू अपने रब से मिलेगा इंसान। फमुलाकी, और तू अपने आमाल से भी मिलेगा, अपने रब से भी मिलेगा। इसलिए हमारे नेक अमाल में ब्रेक नहीं आनी चाहिए, वक्फा नहीं आनी चाहिए। क्योंकि ये नहीं है कि हम आज मुसलमान हैं, कल मुसलमान नहीं है। मैं जुमे को मुसलमान हूँ, या मैं जनाजे पे मुसलमान होता हूँ, या मैं ईद के दिन मुसलमान होता हूँ, या रमज़ान में मुसलमान होता हूँ, फजर की नमाज पढ़ता हूँ तो मुसलमान होता हूँ, या कभी नमाज पढ़ी तो मैं मुसलमान होता हूँ। नहीं, इस्लाम और मुसलमान होना लाज़िम मलजूम है। मुसलमान है तो इस्लाम है, इस्लाम है तो मुसलमान ने उसको कबूल किया तो उस पर अमल करना है। अल्लाह ताला सूरह अन-नहल में इरशाद फरमाते हैं, वला तकूनु कल्लती नक़दत गज़लहा मिन बअद क़ुव्वतिन अनकाथा। उस औरत की तरह मत होइए कि जिस औरत ने धागा बनाया, यानी कपास, उसकी रुई को तैयार किया, उसको तैयार करने के बाद उसे धागा तैयार किया, और धागा तैयार करने के बाद जब वो मजबूत हो गया तो उसको टुकड़े टुकड़े, अनकासन टुकड़े टुकड़े कर दिया, अपनी सारी मेहनत को ज़ाय और रायगा कर दिया। ऐसे काम मत करो, यानी कि नेकी करने के बाद बुराई की तरफ चले जाना, अल्लाह ताला के साथ किए हुए वादों की परवाह ना करना। हम कितने वादे करते हैं अल्लाह से रमज़ानुल मुबारक में, और जो ही रमज़ानुल मुबारक का महीना गुजरता है तो हम अपने गुज़श्ता तरीक़ा कार के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करना शुरू कर देते हैं, और अल्लाह ताला से किए हुए वादे, अल्लाह ताला से ज़ाहिर की हुई मोहब्बत, अपने गुनाहों की बख्शिश, उसको बालाए ताक रखते हैं, उसको छुपा देते हैं, उसको लॉकअप कर देते हैं। और अब हम ये समझते हैं कि बाकी 11 महीनों के लिए हमारा इस्लाम का और मुसलमान का दूर का भी ताल्लुक़ नहीं है। ये मुसलमान की आदत से नहीं है। अल्लाह ताला ने सूरह अल-मुमिनून में इरशाद फरमाया। सूरह अल-मुमिनून कुरान पाक की वो आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने मोमिनों की बहुत सी खूबसूरत अलामात का, निशानियों का, उनके नेक अमाल का, उनकी अच्छी आदत का जिक्र फरमाया है। और सूरह अल-मुमिनून की एक आयत ये है, वल्लज़ीन युअतून मा आतौ व क़ुलूबुहुम वजिलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन। मतलब कि वो लोग जो अल्लाह के रास्ते में देते हैं, खर्च करते हैं, जो भी कुछ वो देते हैं,
لیکن اس کے باوجود ان کے دلوں میں خوف ہوتا ہے، وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ، ان کے دلوں میں خوف ہوتا ہے، یعنی ایک قسم کا خوف ہوتا ہے۔ وہ صدقہ کرتے ہیں، سخاوت دیتے ہیں، دوسروں کی مدد کرتے ہیں، اپنا مال دیتے ہیں، راہ للہ دیتے ہیں، قلوبہم وجلہ، ان کے دلوں میں ایک خوف رہتا ہے، انہم الی ربہم راجعون، کہ یقیناً حقیقت یہ ہے، ہماری زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ ہمیں اپنے اللہ کی طرف لوٹ جانا ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتی ہیں، اللہ کے رسول، اس آیت کا کیا یہ مطلب ہے کہ جو لوگ نیک اعمال کرتے ہیں، صدقہ خیرات کرتے ہیں، اس کے بعد یسرق ویزنی ویشرب الخمر، کہ وہ چوری میں لگ جاتے ہیں، زنا کاری، بدکاری، بے حیائی میں لگ جاتے ہیں، شراب پینا شروع کر دیتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یا بنت ابی بکر، لا یا بنت الصدیق، او ابو بکر کی بیٹی، او صدیق اکبر کی بیٹی رضی اللہ عنہما، معاملہ ایسا نہیں ہے، معاملہ کچھ اور ہے۔ وہ کیا ہے کہ وَلَكِنَّهُ الَّذِي يُصَلِّي وَيَصُومُ وَيَتَصَدَّقُ وَيَخَافُ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ، یہ اس شخص کا خوف ہے جو نماز پڑھتا ہے، جو روزے رکھتا ہے، جو صدقہ خیرات اور سخاوت کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ عز و جل سے ڈرتا ہے، اس کے دل میں خوف ہے۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی قسم کی ایک روایت یہ بیان کی ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، وَلَكِنَّهُمْ الَّذِينَ يُصَلُّونَ وَيَصُومُونَ وَيَتَصَدَّقُونَ وَهُمْ يَخَافُونَ أَلَّا يُقْبَلَ مِنْهُمْ، جو یہ لوگ جن کے دلوں میں خوف ہے، نیکی کرنے کے بعد بھی خوف ہے، عبادات کرنے کے بعد بھی خوف ہے، اور اللہ کا خوف ہے، عائشہ وہ لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں، جو روزے رکھتے ہیں، جو صدقہ خیرات کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، لیکن ان میں کے دل میں خوف ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ اس کو قبول نہ کرے، اور اللہ قبول نہ کرے تو محنت رائے گاں ہو جائے گی۔ تو کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اپنے نیک اعمال کرنے کے بعد، رمضان گزارنے کے بعد فخر میں آ گئے کہ ہم نے یہ کیا، وہ کیا، کمال کیا، جمال کیا، ایسے سخاوت کی، ایسے ہم سخی تھے، ایسے ہم نمازیں پڑھتے تھے، اور جو ہی ہم نے جیسے عید الفطر آئی اور اس کے بعد ہمارے حالات بدل گئے اور ہم نے سب چیزوں کو بالائے طاق رکھ دیا؟ نہیں، ہمارے دل میں خوف یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے محنت تو کر لی، اب ہمارے اعمال وہ قبول ہونے چاہیے، اور ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، اور اپنی اس محنت کو مسلسل جاری رکھیں، کیونکہ مسلمان یہ نہیں ہے کہ آج مسلمان ہے کل مسلمان نہیں ہے، جمعے کو مسلمان ہے تو ہفتے کو نہیں ہے، رمضان میں مسلمان ہے باقی 11 مہینوں مسلمان نہیں ہے، حج میں مسلمان ہے تو حج کے علاوہ مسلمان نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتے ہیں، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ نیک کون ہو سکتا ہے؟ ان سے زیادہ برگزیدہ کون ہو سکتا ہے؟ ان سے زیادہ اعلیٰ و افضل کون ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے حبیب حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یوں ارشاد فرماتے ہیں، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اپنے رب کی عبادت کرتے رہیے، اپنے رب کی عبادت کیجئے، نیکی کے تمام اعمال عبادت میں آتے ہیں، حتیٰ یأتیک الیقین، یہاں تک کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے رب کی طرف لوٹ آئیں، یعنی یقین یعنی موت آ جائے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے بھائیوں اور بہنوں، سامعین و ناظرین، ہم رمضان جا چکا ہے، ہم اب بھی مسلمان ہیں، اور ہمیں دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں اسلام پہ رکھے اور ایمان پہ موت دے، اور ہم عمل میں سرگرم رہیں، اپنے اللہ کو خوش کرتے رہیں اور باقاعدگی سے عبادات کریں، اور جو اخلاق و عادات ہم نے رمضان میں اپنائے ان پہ عمل کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاکم اللہ خیرا واحسن الجزاء، بارک اللہ لکم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔